अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब? अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला आप सबको सेहत सलामती के साथ अमन और सुकून वाली, ईमान और तक़वा वाली ज़िंदगी अता फ़रमाएँ। आमीन। आज अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला की रहमत से, उसके फ़ज़ल व करम के साथ हम सूरतुल आदियात की आया नंबर 6 पढ़ेंगे। स्टार्ट करते हैं अपने लेसन को। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबियाइ वल मुरसलीन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफ़िया व अमलन मुतक़ब्बला व रिज़्क़न तय्यिबा। अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन। अल्लाहुम्मा बारिक लना फ़ी औक़ातिना। आमीन इलाही आमीन। आया नंबर 6। इन्नल इंसाना, यकीनन इंसान, लिरब्बिही, अपने रब का, लाकनूद, यकीनन बड़ा नाशुक्रा है। सबसे पहले आ रहा है इन्ना, बेशक, यानी इस बात में जो की जा रही है कोई शक नहीं है, कोई डाउट्स नहीं है, बिल्कुल क्लियर बात है। ठीक है। अब आगे आ रहा है अल इंसाना। इंसाना हमने पहले भी पढ़ा था इसके बारे में डिटेल से सूरतुल असर में। यहाँ पे भी आपको बताती चलूँ कि अल इंसान सिंगुलर है। ठीक। इसकी जमा में कुरान पाक में हम देखते हैं आता है अन्नास। जहाँ पे अन्नास आता है वहाँ पे सब लोगों की बात होती है, और जहाँ पर अल इंसान आता है वहाँ पर सिंगुलर है। ठीक है, वाहिद है। अब यहाँ पर दो ओपिनियंस हैं। कुछ स्कॉलर्स ये कहते हैं कि यहाँ पर अल इंसाना लाया तो ज़रूर गया है, लेकिन इससे मुराद सब के सब इंसान ही हैं। और एक दूसरा ग्रुप है स्कॉलर्स का जो ये कहता है कि अल इंसाना से मुराद हर कारी कुरान है। हर वो इंसान जो कुरान की ये आया पढ़ रहा है अपने आप को चेक करेगा कि कहीं मैं तो कनूद का शिकार नहीं हो गया, मैं तो कनूद की कैटेगरी में नहीं आ रहा। तो हर किसी को अपना तज़किया करना है और ख़ुद को वहाँ पे रखना है। तो अल इंसाना हर पढ़ने वाला जो इस आया को पढ़ रहा है उसके लिए आ रहा है। फिर आगे आ रहा है ले रब्बिही। अब यहाँ पे रब आ रहा है, अल्लाह क्यों नहीं आ रहा, ये भी स्कॉलर्स ने डिफ़ाइन किया। तो एक ही आयत है, उसके अंदर से इतने इतने मीनिंग्स ड्राइव कर लेना, ये सारे मोती इन आयतों में, इन अल्फाज में छुपे हुए हैं। स्कॉलर्स ने इनको निकालने के लिए मेहनतें की हैं। ली रब्बी ही के बारे में स्कॉलर्स ने ये कहा कि यहाँ पर ये भी तो आ सकता था कि इन्नल इंसाना लिल्लाहि लकनूद, तो यहाँ पे अल्लाह की जगह रब क्यों लाया गया? तो इसकी डिटेल इस तरह से है कि अल्लाह जो है ये हमज़ा लाम हा इसका रूट वर्ड है, यानी इलाह से ड्राइव हुआ है। और इलाह कौन है? माबूद, जिसकी इबादत की जाए। अल्लाह अल्लाह ताला का ज़ाती नाम है, और रब अल्लाह ताला का सिफाती नाम है। रब का लग़वी मायने क्या है, पहले तो हम ये देखते हैं। रब का लग़वी मायने है किसी को पालने वाला। ठीक है। अब रब अल्लाह का सिफाती नाम जो कुरान शरीफ में बहुत दफ़ा इस्तेमाल हुआ है, और अरबी ज़ुबान में रब के मानी है आका, मालिक, परवरिश करने वाला। और अरबी में बात करें तो अल मालिक, अस सैयद, अल मुरब्बी, अल मुनइम, अल क़य्यिम। यहाँ पे रब लाया गया।
रब जो मालिक है, आका है, जो हमें सब कुछ देने वाला है और वो हमें अता किए जा रहा है, अता किए जा रहा है, हम पे अपनी नवाजिशें करता जा रहा है, अपनी नेमतें हमें अता करता जा रहा है और उसके पास सब अथॉरिटी है और वो नहीं देखता कि कौन क्या गुनाह कर रहा है और कौन मेरा लॉयल है, कौन डिसलॉयल है। सिर्फ लॉयल लोगों को ही वो नवाजे, ऐसा नहीं है। वो मुसलमान को भी दे रहा है, फर्मा बरदार मुसलमान को भी दे रहा है, नाफरमान मुसलमान को भी दे रहा है, फिर वो काफिरों को भी दे रहा है। क्या है कि अल्लाह ताला डिस्पाइट हिज अथॉरिटी देता ही चला जा रहा है सबको और सज़ा देने में जल्दी नहीं करता। सब पे अपनी नवाजिशें, अनायतें, अपने करम, उसकी बारिश करता चला जाता है। अच्छा, अब इंसान क्या है? इंसान वो जो इतनी नवाजिशों को पाकर, इतनी नेमतों को पाकर अल्लाह ताला की डिसलॉयल होता चला जाता है, वफादारी नहीं निभाता। तो ये इंसान है। रब जो देता चला जा रहा है और इंसान जो इन नेमतों का शुक्र भी अदा नहीं कर रहा। आगे यही आ रहा है लकनूद। लकनूद का क्या मतलब है? काफ नून दाल इसका रूट वर्ड है और ये जो कनूद का लफ्ज़ है, वाहिद ये मकाम है कुरान पाक में जहाँ पर ये इस्तेमाल हुआ है। इसका मतलब है नाशुक्रा। सिर्फ नाशुक्रा नहीं, बहुत नाशुक्रा। अब कुरान पाक में इस्तेमाल हो रहा है कफूर और कनूद, दोनों ही नाशुक्रे की सेंस में अल्फाज इस्तेमाल किए गए हैं कुरान पाक में। लेकिन इन दोनों में डिफरेंस क्या है कि कफूर जो है ये मतलब नाशुक्रा और कनूद बहुत नाशुक्रा, एक्सट्रीमली अनग्रेटफुल। ठीक है, तो कनूद जो है ये सीगतुल मुबालिगा है, यानी इसमें बहुत का एक्सट्रीम का मीनिंग आता है कि इंसान सिर्फ नाशुक्रा नहीं है बल्कि बहुत बड़ा नाशुक्रा है। ठीक है, कनूद से मतलब है ऐसा इंसान जिसको अपने प्रॉब्लम्स और सब बुरा तो याद रहता है लेकिन उसको कोई अच्छाई याद नहीं रहती। कि उसको ये तो याद होता है कि मेरे पास ये नहीं है, ये नहीं है, ये नहीं है, और जो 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 उसके पास है उसको वो कंसीडर ही नहीं करता। अब मैंने आपको बताया कि कनूद का लफ्ज़ जो है वो इसी आया मुबारका में इस्तेमाल हो रहा है कुरान पाक में। लेकिन कफूर का लफ्ज़ जो है वो हम देखते हैं कि बहुत जगह पे इस्तेमाल हुआ। जैसे सूरह इब्राहीम में आता है इन्नल इंसान लज़लूमुन कफ़ार। फिर सूरतुल हज में आता है इन्नल इंसान लकफूर। फिर सूरतुल शुअरा में आता है इन्नल इंसान कफूर। फिर सूरतुल ज़ख़रुफ़ में आता है इन्नल इंसान लकफूरुम मुबीन। तो इंसान की नाशुक्री का ना कुरान पाक में बहुत जगह पर जिक्र हो रहा है। कनूद को डिस्कस करते हैं कि हमने कहा ऐसा शख्स जिसको प्रॉब्लम्स याद रहती हैं, सब बुरा हुआ याद रहता है, सब बुरी बातें याद रहती हैं, लेकिन वो अच्छा कुछ भी याद नहीं रखता। इसी तरह से ऐसा इंसान जो अपनी नेमतों को तो भूल जाता है जो अल्लाह ताला ने उसको बिन मांगे अता की हुई हैं और ऐसी बातों के पीछे रोता है जो उसके पास नहीं है। तो क्या है कि इंसान हकीकतन बहुत ही बड़ा नाशुक्र है। आप देखें, हस्बैंड एंड वाइफ का रिलेशन देख लें। हम कनूद अपनी ज़िंदगी में अपने इर्द गिर्द बहुत सारी चीज़ों में, आजकल तो बहुत सारी चीज़ों में देख सकते हैं। ठीक है, अब अगर आप हस्बैंड एंड वाइफ का रिलेशन देख लें तो आप देखें कि हम औरतें, फीमेल्स, हमें ज़्यादा इस चीज़ को समझना चाहिए बेहतर तौर पर, क्योंकि बीवियां जो है ना यूजुअली वो कनूद की कैटेगरी में आती हैं। किस तरह से? क्योंकि हस्बैंड ने आपके लिए कितना भी अच्छा किया हो, कोई एक बात आपकी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ हो जाए ना तो बीवी कहती है अपने हस्बैंड को कि आपने तो ये मेरे साथ कभी कुछ अच्छा ही नहीं किया। या बीवी अपने हस्बैंड के अगेंस्ट हो जाती है और अपने हस्बैंड की तमाम अच्छी बातों को भुला देती है और बस उसी बात का रोना पीटना होता है कि जो एक बात उसकी मर्ज़ी के मुताबिक नहीं हुई। तो ये क्या है? ये कनूद है। एक हस्बैंड जो अपनी बीवी की तमाम ज़रूरियात बिला कहे भी पूरी कर रहा होता है और बीवी अब उससे इतना एक्सपेक्ट कर रही है और कहीं पे आपकी बात पूरी नहीं हुई तो आप नाशुक्री पर उतर आते हैं। तो ये कनूद है। ठीक है, और ये नाशुक्री है। अब आप देखें रिलेशंस में जो नाशुक्री है ना, जो इंसान इंसानों का शुक्रगुजार नहीं होता ना, वो अल्लाह ताला का शुक्रगुजार भी नहीं हो सकता।
کیونکہ یہ جو ریلیشنز ہیں، یہ جو آپ کو رشتے ملے ہیں، یہ بھی تو اللہ تعالیٰ کی نعمت ہے۔ ان نعمتوں کی بھی قدر کرنی چاہیے۔ تو اللہ تعالیٰ نے آپ کو نعمت دی، آپ کو ہسبینڈ دیا جو آپ کا کفیل ہے، اور پھر وہ سب آپ کی ضروریات پورا کر رہا ہے، کوئی ایک بات آپ کی پوری نہیں ہوتی تو آپ لڑائی کرنے لگ جاتے ہیں یا آپ اپنا موڈ خراب کر لیتی ہیں، تو یہ سب قنوط کی کیٹیگری میں آ گیا کہ آپ نے ناشکری کر دی، ٹھیک ہے۔ پھر ہم اگر آج کل کے بچوں کو دیکھ لیں تو بچے آج کل بہت ڈیمانڈنگ ہیں، اور بچے، انہیں جتنی چیزیں ہم دلواتے ہیں وہ اس کو حق سمجھ کے لے رہے ہوتے ہیں اور فور گرانٹیڈ لیتے ہیں، بالکل بھی تھینکفل نہیں ہوتے، ان میں شکر نہیں رہا، ٹھیک ہے۔ یہ چیز ہم اپنے ارد گرد بہت اچھے طریقے سے محسوس کر سکتے ہیں۔ تو ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اس چیز کو بچوں کو بھی ریئلائز کرائیں کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو کتنی زیادہ نعمتیں دی ہیں۔ اور آپ یہ دیکھیں کہ کھانے پینے کی بات کر لیں تو بچے کھانے پینے میں بھی بہت ڈیمانڈنگ ہے، اور پہننے اوڑھنے کی بات کر لیں تو کچھ بچے وہاں پہ بھی بہت ڈیمانڈنگ ہے، ہر چیز میں ورائٹی بہت زیادہ ہے، اور لیکن قنوط، ناشکری، وہ بھی بہت زیادہ ہے۔ آپ کچھ بھی کر لیں، بات یہی ہوتی ہے کہ میرے پاس یہ نہیں ہے، یہ نہیں ہے، آپ ان کے آگے 7 کھانے مختلف بنا کے رکھ دیں، لیکن وہ کہیں گے کہ یہ ڈش کیوں نہیں ہے، پیزا نہیں ہے، یا فاسٹ فوڈ جو آج کل بچوں کی پسند کی ہے وہ نہیں ہے۔ تو قنوط آپ کو ہر جگہ پہ نظر آئے گا۔ تو ضرورت یہ ہے کہ آج کل کے معاشرے میں ہم جو اس ناشکری میں اتنا زیادہ گھر گئے ہیں، ہمیں شکر کرنا ہے، ہمیں سوچنا ہے، اپنے ارد گرد دیکھنا ہے، اور ہمیں اپنی نعمتوں کو کنسیڈر کرنا ہے۔ انفیکٹ ہم نے جو نعمتیں بن مانگے مل گئی نا اللہ تعالیٰ کی طرف سے، ہم نے ان کو فور گرانٹیڈ لے لیا، اور ہم ان نعمتوں کی قدر ہی نہیں کرتے، ہم ان نعمتوں پر اللہ کا شکر بھی ادا نہیں کرتے، اور جو چیز ہم اللہ تعالیٰ سے مانگتے ہیں اور کبھی ہمیں نہیں ملتی نا، تو ہم اسی کا رونا پیٹنا کرتے رہتے ہیں، جس پہ ظاہر ہے جو دعا قبول نہیں ہوتی، ہمیں پتہ ہے کہ وہ دعا ہمارے لیے ریزرو بن جاتی ہے، اور آپ کی دعا پوری نہیں ہوتی وہ بھی آپ کے لیے اجر کا باعث ہے۔ اب شکر جو ہے یہ ایک نعمت ہے، ٹھیک ہے، شکر ایک نعمت ہے اٹ سیلف۔ کس طرح سے کہ جب انسان شکر کرتا ہے نا، تو شکر انسان کو پرسکون کر دیتا ہے۔ اگر انسان میں شکر کرنے کی صلاحیت ہے اور وہ ہر چیز کی پازیٹیو سائیڈ ہی دیکھتا ہے، تو پھر اس کی زندگی جو ہے وہ اطمینان والی ہوتی ہے، اور وہ انسان جو ہے وہ بلیسڈ انسان ہے، جس کو اپنی نعمتوں کا احساس ہے اور وہ شکر کرنا جانتا ہے۔ لیکن ایک وہ شخص جو شکر نہیں جانتا، ٹھیک ہے، تو وہ زندگی میں بھی ڈپریسڈ رہے گا، انزائٹی کا شکار رہے گا، اور اپنی آخرت کو بھی خراب کرے گا، کیونکہ وہ تو ناشکری کر رہا ہے، ہر جگہ پہ ناشکری کر رہا ہے۔ اور شکر کرنے والا دنیا میں بھی اطمینان سے رہے گا، اور اس کی آخرت بھی اچھی ہوگی۔ قنوط سے شکور کا سفر، ٹھیک ہے، یہ کیا ہے؟ یعنی کہ ہم انتہائی، اللہ تعالیٰ نے کہہ دیا کہ انسان جو ہے وہ بہت ناشکر ہے، ٹھیک ہے، یعنی اللہ تعالیٰ رب ہے، وہ آقا ہے، مالک ہے، وہ اپنی عنایتیں کیے جا رہا ہے، بندے کو نوازتا چلا جا رہا ہے، اور انسان ہے کہ وہ ناشکری کرتا چلا جا رہا ہے۔ تو ہم نے کیا کوشش کرنی ہے کہ ہم رب کے شکر گزار بندے بنیں، ٹھیک ہے۔ رب کا شکر گزار کیسے بن سکتے ہیں؟ کہ زندگی میں جو ہمارے مشکلات ہیں، پریشانیاں ہیں، کیونکہ زندگی جو ہے دارالہم ہے، یعنی دکھوں کا گھر ہے، تو ہم یہ تو نہیں کہہ سکتے کہ دنیا میں کوئی انسان بھی ایسا ہے جس کو کسی بھی پریشانی نے نہیں گھیرا۔ ہر انسان کی زندگی میں کسی نہ کسی حوالے سے کوئی نہ کوئی پرابلم، کوئی نہ کوئی پریشانی ضرور ہوتی ہے۔ اب بات یہ ہے کہ آپ اس پریشانی کو، مشکل کو مینج کس طرح سے کرتے ہیں، آپ کا اپنے رب کے ساتھ تعلق کتنا مضبوط ہے، آپ کا توکل، آپ کا یقین کیسا ہے، ٹھیک ہے۔ اور پھر یہ کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث کا مفہوم ہے کہ جب زندگی کی مشکلات اور پریشانیاں تمہیں تنگ کریں نا، اور تم گھبرا جاؤ، تو میری مشکلات کو دیکھ لو۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی تو ہمارے سامنے، آپ نے پوری لائف سٹرگل کی، آپ نے کون کون سی ایسی مشکلات نہیں تھیں جن کو برداشت نہیں کیا، اور پھر اس مشکل کو برداشت کرنے کے لیے کیا طریقہ کار اڈاپٹ کیا، اس سب کے لیے ہمیں سیرت کا مطالعہ کرنا بہت ضروری ہے، ٹھیک ہے۔ تو
آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی مشکلات اور پریشانیوں پر کس طرح صبر کیا، ہمیں یہ سیکھنا ہے۔ اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک اور حدیث کا مفہوم ہے نا کہ مومن کا معاملہ تو عجیب ہے، اس کے تو ہر معاملے میں خیر ہوتی ہے، مشکل ہو تو صبر کرتا ہے، اور جب نعمت ملتی ہے تو شکر کرتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اسی طرح سے امام غزالی کا ایک فرمان ہے جس کا مطلب کچھ اس طرح سے ہے کہ صبر کرنے کا طریقہ کیا ہے نا، آسان طریقہ کون سا ہے کہ ہم صبر کریں؟ تو صبر کرنے کا آسان طریقہ یہ ہے کہ جب بھی آپ کے اوپر کوئی مشکل، پریشانی، تکلیف آتی ہے تو آپ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں۔ اچھا، اب مشکل میں آپ شکر ادا کیسے کر سکتے ہیں؟ مشکل وقت میں آپ اپنی نعمتوں پر نظر کریں، ٹھیک ہے، پھر آپ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں گے۔ اگر اللہ تعالیٰ چاہتا، وہ رب ہے، وہ آقا ہے، وہ مالک ہے، چاہتا تو ہمیں کچھ بھی نہ عطا کرتا، ہماری تو کوئی حیثیت ہی نہیں ہے، ہم تو اس کی نعمتوں کا حق ہی ادا نہیں کرتے، چاہے تو وہ جو اس نے ہمیں دیا وہ بھی چھین لے، لیکن وہ نہیں کرتا نا، وہ تو ہمیں نوازتا ہی رہتا ہے۔ تو اپنی نعمتوں پر نظر ڈالیں اور شکر کریں، تو آپ کو اپنی مشکل وقت بھی آپ کے لیے جو ہے وہ آسان ہو جائے گا، اور پھر آپ کو اس پہ اجر بھی ملے گا۔ پھر دوسری بات یہ ہے کہ ایک شکر ہوتا ہے خوشیوں میں صبر، ایک ہم نے پڑھا شکر مشکل وقت میں، ٹھیک ہے، اور دوسرا ہم کہہ رہے ہیں شکر خوشیوں میں صبر ہے۔ خوشیوں میں صبر کس طرح ہوتا ہے؟ خوشیوں میں صبر ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ پر اپنی عنایتیں کیں، نوازشیں کیں، آپ کو بہت ساری نعمتوں سے نوازا، اب آپ نے ان نعمتوں پر صبر بھی کرنا ہے۔ نعمتوں میں صبر کا مطلب یہ کہ یو ہیو ایوری تھنگ ود یو بٹ ڈونٹ کراس شریعہ لمٹس۔ آپ نے جو لمٹس اللہ تعالیٰ نے لگائی ہیں، ہمیں دی ہیں، ان کے اندر رہتے ہوئے اپنی نعمتوں کا استعمال کرنا ہے، مطلب یہ کہ ان نعمتوں کو مس یوز نہیں کرنا۔ تو دو طرح سے ہم نے دیکھا، ایک یہ کہ مشکل وقت میں آپ شکر کس طرح کر سکتے ہیں، اپنی نظر اپنی نعمتوں پر ڈال کر، اپنی نعمتوں کو یاد کر کے، ٹھیک ہے۔ دوسرا یہ کہ خوشیوں میں صبر کر کے آپ شکر کر سکتے ہیں کہ اپنی نعمتوں کو مس یوز مت کریں۔ تو اللہ تعالیٰ سے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے شکر گزار بندوں میں شامل فرمائیں، اور صرف شکر گزار نہیں، بہت بہت زیادہ شکر کرنے والے اپنے شکور بندوں میں ہمیں شامل فرما لیں۔ شکر تیرا کیسے ادا کروں میں خالق کائنات، کہ دی ہیں تو نے مجھے نعمتیں سب کی سب۔ سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔